बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हैं। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर ज़रूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। काकड़ के कड़ाके और ख़ास करके शेखू बाबा की पेशन गोइयाँ और बाबा कबूतर वाला पर बात करूँगा। और इमरान खान साहब ने जो याकर मारा उसको संभालना मुश्किल हो रहा है। तो सबसे पहले तो मैं बाबा शेखू का थोड़ा सा तज़किरा करूँगा कि शेख रशीद साहब चिल्ला काट कर आए हैं और जो कुछ उन्होंने कल कहा है वो जिन लोगों की समझ में आना था उनकी समझ में तो आ चुका है, लेकिन कुछ बेवकूफ़ ऐसे भी हैं कि वो समझ रहे हैं कि बाबा शेखू जो है यानी कि शेख रशीद जो कह रहा है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, लेकिन उसकी इतनी मैनी खेज बातों को भी न समझने वाले नहीं समझ सके। शेख रशीद ने जो कहना था वो कह दिया। शेख रशीद ने जो भी कहना था उसने सबको पैगाम दे दिया। और शेख रशीद की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के ताकतवरों को भी और ख़ास करके शरीफ फैमिली को भी एक बहुत ही खुला पैगाम था। जब शेख रशीद ने कहा कि मैं दोनों हलकों से इलेक्शन लड़ूंगा, तो उसी टाइम समझने वालों को समझ जाना चाहिए था कि गेम उनके हाथ से निकल चुकी है। यानी कि जो लोग इस चीज़ पर इंतज़ार कर रहे थे इस चीज़ का कि हमें ये कुछ हल्के हैं जिनमें शेख रशीद वाले हल्के भी दोनों हैं, इसके अलावा फरक हबीब वाला हल्का है या उस्मान डार वाला हल्का है या इस तरह के कुछ और हल्के हैं, वो हमें खाली चाहिए। तो लेकिन पिंडी वाला जो हल्का है वो उनके हाथ से निकलता हुआ जा रहा है। लेकिन दूसरे हल्कों में भी देखें, ना फरक हबीब की ना उस्मान डार की कोई वैल्यू थी। वैल्यू सिर्फ इमरान खान की थी, उसके नाम की थी, तरीके इंसाफ की थी। और अगर थोड़ा सा भी इनको इलेक्शन में हिस्सा लेने दिया गया तो गारंटी है इस चीज़ की कि इन हलकों से भी कोई इनके मुखालिफ यानी कि तरीके इंसाफ के मुखालिफ कोई उम्मीदवार नहीं जीत सकता। हाँ, ये हो सकता है कि आप डब्बे ही घर से बाहर कर लाएं और लाकर वो रख दें या रिजल्ट पूरा चोरी कर लें, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत भी इलेक्शन साफ हो, शफाफ हो, तो उम्मीद है इंशाल्लाह कि तरीके इंसाफ 2/3 नहीं बल्कि 3-4 से जीतेगी, 3/3 से जीतेगी इंशाल्लाह, 3-4 से। तो मेरा ये कहने का मकसद था कि बाबा शेखू ने जो पेशगोई की है, क्योंकि पहले तो कबूतर वाला बाबा आया था ना, तो उसका तो खैर पकड़ा गया सारा कुछ, क्योंकि दौर ही ऐसा है सोशल मीडिया का कि लोगों के इतने इतने कैमरों से बड़ी बड़ी खबरें लीक हो रही हैं। तो ऐसी चीज़ें ड्रामे करने से मिलता तो कुछ नहीं, उल्टा बदनामी होती है। क्योंकि ये ना 90 का दौर है, ना 80 का दौर है, ना 80 का और ना 90 का दौर है। ये 2023 है और 2023 में भी जो लोग नहीं समझ सके इस चीज़ को तो फिर वो पटवारी हो सकते हैं। बाकी तो तकरीबन हर आदमी समझ गया है। सॉरी, मैं अपने इंटरव्यू में कहना भूल गया था कि फजलू के ऊपर भी बात करूंगा, आज ज़रूर करूंगा उसके ऊपर बात, क्योंकि मुनाफिकों की कोई हद नहीं होती। यानी कि जो आदमी मुनाफिक आता है ना, उसके आगे ना दीन, ना दुनिया, ना इंसान, ना भाई, ना बहन, ना कोई भी कुछ नहीं होता है। हम लोग खास करके मुसलमान, बल्कि दूसरे मजहबों में भी ऐसा ही है, लेकिन मुसलमान और ख़ास करके पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के एरिया के लोग स्पेशली, यानी कि दूसरे भी ऐसे ही हैं, लेकिन ख़ास करके जब हमारे घर में कोई आदमी आता है, चाहे वो कुछ भी ना हुआ हो, तो हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं, उसको यानी कि अच्छा समझते हैं अपने लिए और खुशी महसूस करते हैं। लेकिन कुछ मुनाफिक ऐसे होते हैं जो उस चीज़ को भी अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं। यानी कि मैं इसको मुनाफिक क्यों कह रहा हूँ कि तहरीक इंसाफ के 1-2 लोग इसके पास गए थे, सोच के चलो जो भी गए थे। मेरे को तो ये लगता है कि या तो वो गए थे कि चलो खैबर पख्तूनख्वा में इसके यानी कि सीटें तो अब कोई नहीं बची, लेकिन फिर भी इसके फॉलोअर हैं और हमें भी जाना चाहिए, हमारी एक रस्म भी है, हमें भी जाना चाहिए, जाके दवा भी करनी चाहिए। उसकी बीवी फौत हुई है और उसके अलावा पिछले दिनों जो एक धमाका हुआ था, शायद वो तो झूठा ही था, मेरे अंदाजे में 100% झूठा था। एक धमाका हुआ था, उसमें कुछ लोग जख्मी भी हुए थे, कुछ की शादी भी हुई थी, तो उसका भी यानी कि
पुरस्कार है। ये बात उन्होंने बता दी है असद कैसद ने भी और अली मोहन खान ने भी। लेकिन मुनाफिक की मुनाफिकी देखो कि वो कैसे बयान दे रहा है। अगर उसके घर में कोई उसकी बीवी की फौतगी पर गया है तो इसका ये मतलब नहीं कि उससे वोट मांगने गया है। सारी दुनिया को पता है कि उसके पास वोट है कितनी या उसकी मदद कितनी चाहिए, और सारी दुनिया जानती है कि वो मुनाफिक आदमी है। उसको जिधर भी या कुर्सी की नजर होगी या दौलत होगी तो वो हो जाएगा। तो उसके पास किस चीज के लिए, यानी कि ये नहीं समझते थे कि ये अली मोहम्मद खान साहब और जो साबिक स्पीकर है वो नहीं समझते थे कि ये आदमी दोगला है, समझते थे सारे, बल्कि बच्चा बच्चा अब जानता है उसको। फिर उसके साथ या इस तरह की, लेकिन उसने अपना आप दिखा दिया, असली रंग दिखा दिया मुनाफिकी वाला। तो उसके बयान के बाद तो तहरीक इंसाफ का भी सख्त रद्द अमल आया है। और इमरान खान साहब ने तो बिल्कुल, यानी कि उसने इमरान खान का पैगाम आया है कि नून लीग, फजल रहमान और परवेज खटक और जंगीर तरीन वाली पार्टी से बात नहीं करनी, बाकी जिससे दिल करता है बात करो। उन्होंने MQM को भी इनसे आगे किया है। तो मेरा कहने का ये मकसद है कि मुनाफिकत हर जगह पर नहीं चलती, और ये पाकिस्तानी अवाम है जिनको अगर इमरान खान ने कुछ नहीं दिया ना, लेकिन जो शऊर दिया ना, जो कौम बना गए हैं ना, वो बहुत बड़ी बात है। क्योंकि हमारे पिछले वजीर आजम जो 15 महीने के वजीर आजम थे, वो पूरे कौम बनाते थे, यानी कि पूरे कौम बनाने वालों को तो पता चल गया है कि कौमें कैसी बनती हैं। इमरान खान ने जो शऊर दिया है लोगों को, या जो समझदारी दिया है लोगों को, आने वाले जितना अरसा भी है उसमें ये चीज अब आगे बढ़ेगी, पीछे नहीं हटेगी। मैं लिख कर देने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जो लोग अभी तक नून लीग के पीछे हैं या फजल रहमान के पीछे हैं, वो भी आस्ता आस्ता समझ जाएंगे। मकसद ये है कि फजल रहमान के कुछ अर्सा पहले के बयान देखें, बेनजीर के बारे में उसने क्या कहा था, फिर नवाज शरीफ के बारे में, फिर जरदारी के बारे में क्या कुछ कहता रहा। चलो ये सियासत है, ठीक है, लेकिन औरत की हुक्मरानी तक, चलो दूसरी चीजें तो छोड़ो, इस्लाम को बीच में डालकर औरत की हुक्मरानी को नाजायज करार दिया, और फिर एक औरत के साथ खड़े होकर, हालांकि इस्लाम में तो गैर महरम औरत के नजदीक भी नहीं खड़ा हो सकता, दूर खड़ा सकता है, थोड़ा कोई बात नहीं, लेकिन कंधे से कंधा मिलाकर उसकी गुलामी करके, उसके पांव चाट कर, उसके कंधे पे हाथ रख के जो आदमी तकरीर करे, जलसे करे या उसके पीछे चले, वो कैसा मुनाफिक नहीं होगा, आप खुद सोच लो। इस पर मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, आप खुद ही फैसला कर लो। तो इसके बाद मैं थोड़ी सी बात करूंगा इमरान खान से जेल में जो मुलाकात हुई है, और फिर उसकी बहनों का जो बयान आया है, खास करके इमरान खान साहब के बहनोई का जो सदर अली से मिलना था, उस पर उनका रद्द-ए-अमल आया है। उन्होंने तो ये कह दिया है कि इनका हमारी फैमिली से 10 साल पुराना कांटेक्ट खत्म हो गया है। ठीक है, ये हमारे बहनोई हैं, लेकिन ये नून लीग के आदमी हैं। इनकी बातों पर ना कोई पाकिस्तानी ट्रस्ट करता है ना कोई, ये तो सारी दुनिया जानती है कि वो नून लीग के लिए सारा कुछ करते हैं। बल्कि उन्होंने इतनी बड़ी मुखालफत भी इमरान खान की इसी वजह से की थी कि नून लीग उनको कोई सीट दे देगी या इस तरह का। तो ये उनकी फैमिली का मसला है, हो सकता है कल को ठीक हो जाए, इस पर ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा। लेकिन इमरान खान साहब अपनी जगह डटे हुए हैं। उन्होंने जो छक्का मारा है ना, वो काकोर के पांव के नीचे से निकल गया है। यही जो मैं पहले कहा था कि इमरान खान कौन बना गया है, क्योंकि काकड़ जैसा आदमी जो अपनी सीवी लेके जगह जगह घूम रहा है। अमेरिका में गया, उसने क्या बयान दिया, चाइना में गया, उसने क्या बयान दिया, पहले उसने क्या बयान दिया था ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में, इसके बाद कल वो उधर गया है तो उसकी हालत देख लो। अभी सारे बयान को छोड़ो, अमेरिका में बैठकर एक बयान दे रहा है कि पाकिस्तान चाइना का इसराइल है, यानी कि अमेरिका का इसराइल तो वो इसराइल है, लेकिन वो पाकिस्तान को चाइना का इसराइल कह रहा है। तो आप सोचो कि इतने, यानी कि ऐसे लोगों को हमारे ऊपर लाद दिया जाता है जिनको घर वाले भी कबूल नहीं करते। कोई काबिलियत देख के कोई आदमी लाते, कोई बिजनेसमैन, ऐसा बड़ा कोई आदमी जो यानी कि इकोनॉमिक्स पे ऐसा तजर्बा रखता होता, कोई यानी कि बिजनेस का तजर्बा रखता होता है या मुल्क चलाने का तजर्बा रखता होता, उसको लाते। पहले शोबाज को लाया गया, ऐसा ही ढूंढ के, यानी कि पूरे सब हीरो में से तराश के एक नगीना निकालते हैं कि ये नगीना हमारे भी काम आएगा और पाकिस्तान के भी। उसने आकर क्या किया, उसके बाद जब निगरानी का वक्त आया तो पंजाब में कौन लगाया, खैबर पख्तूनख्वा में कौन लगाया, सिंध में कौन लगाया, बलूचिस्तान में कौन लगाया, लेकिन स्पेशल जो वफाक में लगाया ना,
یہ وہ پہلے والے سے بھی بڑا نگینہ ہے. پہلے والا تو پوں سے قومیں بناتا تھا، لیکن یہ والا پاکستان کو ہی اسرائیل بنا رہا ہے. کل وہ یونیورسٹی میں ایک تقریر کرنے گیا، معصوم بچے تھے، وہ ہمارے بچوں کی طرح ہیں، ہماری بہنوں کی طرح ہیں، بیٹیوں کی طرح ہیں، جن لڑکیوں نے یا لڑکوں نے سوال کیے. لیکن وہ سوال صرف ایک شخص یا دو بچوں کے نہیں تھے، طالب علموں کے نہیں تھے، یہی سوال پورے پاکستان کے تھے. جب اس بچی نے اس سے پوچھا کہ آپ ادھر کیا کرنے آئے ہو، پاکستان ڈوب رہا ہے اور آپ اس طرح کے کام کر رہے ہو. پھر ایک لڑکے نے اس سے سوال کیا کہ آپ تقریباً 50 منٹ لیٹ ہو. آپ کو یعنی کہ ابھی آپ یہ بات سوچنا اپنے ذہن میں کہ بچے نے اس کو کہا کہ آپ کو قدر نہیں ہے ٹائم کی، لیکن ہمیں ہے. آپ صرف ٹائم پاس کرنے کے لیے بنے ہوئے ہیں، اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں، ٹائم گزار رہے ہیں. 50 منٹ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. 50 منٹ میں دنیا اوپر نیچے ہو جاتی ہے. بزنس مین کوئی آسمان کو چھو لیتا ہے، کوئی زمین پہ چلا جاتا ہے 50 منٹ میں، بلکہ 1 منٹ کی بات ہوتی ہے. تو 50 منٹ آپ نے ضائع کیے. آپ ہمیں کیا دکھانا چاہتے ہیں کہ آپ پاورفل وزیر اعظم ہیں، آپ تو نگران ہیں؟ اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ چھوٹا سا بچہ اٹھ کر ملک کا چلو نگران ہی وزیر اعظم ہے، اس سے ایسا سوال کرے تو اس وزیر اعظم کو تو چھوڑ دینا چاہیے اگر غیرت ہو تو. لیکن سب چیزیں تو ناقائم ہے، ناپیدا ہے ہماری سیاست کے کچھ لوگوں میں. تو یہ بات تو یہاں ختم ہو گئی. اس کے بعد عمران خان صاحب نے ان کو پاگل کر دیا سب کو. شہباز شریف کچھ عرصہ پہلے جب حکومت میں تھا تو بالکل یعنی کہ میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، سارا کچھ کہتا رہا. جب حکومت گئی تو نواز شریف کے اوپر آ گیا کہ نواز شریف آئے گا تو یہ کرے گا اور وہ کرے گا. ہمیں یہ تو نہیں پتا کہ یہ کیا کریں گے اور نواز شریف کیا کرے گا. جو کرنا تھا وہ ہم تو جانتے ہیں، لیکن جو نہیں جانتے ان کے لیے اطلاع عرض ہے کہ جو باقی بچا ہے یہ اس کو بھی بیچ کر کھا جائیں گے. اگر انہوں نے کرنا کچھ ہوتا تو نواز شریف 3 بار وزیر اعظم رہا، یہ اس کا بھائی تقریباً 3 بار ہی وزیر اعلیٰ رہا یا 2 بار وزیر اعلیٰ رہا، پھر 1 بار وزیر اعظم بھی بنا. اگر کچھ کرنا ہوتا تو ان کو بار بار موقع ملے ہیں. میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ ان کے پاس اپنا کتنا پیسہ ہے. کیا کبھی ان کے منہ سے ایک لفظ بھی نکلا کہ ٹھیک ہے ہم یہ آدھا پیسہ جو پاکستان کا قرض ہے، ہم پاکستان کو قرض دیتے ہیں کہ دوسرے ملکوں سے قرض کا پیسہ واپس کرو، سارا پیسہ، اور ہمیں قرض مت دو، ہمیں صرف گارنٹی دے دو کہ یہ پیسہ ہمیں واپس آ جائے گا، ہمیں سود مت دو. لیکن اس کے بارے میں نام نہیں لیتے. دوسرے ملکوں سے بھیک مانگ کر ابھی پچھلے دنوں 1 ارب 10 کروڑ لیا، لیکن کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ 1 ارب 10 کروڑ گیا کدھر. کوئی انکوائری نہیں، نہ نیب کام کر رہا ہے، نہ کوئی FIA کام کر رہی ہے، نہ کوئی اور پوچھ رہا ہے، کوئی ادارہ نہیں پوچھ رہا کہ بھائی وہ پیسہ گیا کدھر ہے. کوئی تفصیل تو ہوگی، کوئی ریکارڈ تو ہوگا کہ وہ گیا کدھر ہے. کوئی نہیں، غیب. اگر اس طرح کے لوگوں کو دوبارہ ہی ہمارے سروں پر بٹھانا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ ہماری نفرت بڑھے گی، کم نہیں ہوگی. کیونکہ یہ میں تو کہہ رہا ہوں کیونکہ میں تو بوڑھا شخص ہوں، لیکن جو آج کل کے نوجوان جو سمجھتے ہیں نا وہ ہم سے 10 گنا زیادہ سمجھتے ہیں، چاہے وہ کسی پارٹی میں بھی ہیں، باشعور ہیں. کیونکہ زیادہ تر لوگ اب پڑھے لکھے ہیں، ہر چیز کو وہ اپنے حساب سے دیکھتے ہیں، نہ ماں کے حساب سے، نہ باپ کے حساب سے، نہ کسی دوست کے، نہ کسی سیاسی لیڈر کے حساب سے. وہ اپنے حساب سے دیکھتے ہیں اور پورا تجزیہ کرتے ہیں، اس چیز کو خریدتے ہیں کہ یہ چیز کہاں سے نکلی اور کہاں جا کے گرے گی، اس کا کتنا فائدہ ہے اور کتنا نقصان ہے، اس نے جو کیا ہے وہ غلط ہے یا صحیح ہے. یہ نہیں کہ وہ یہ کہہ دیں کہ اس نے کیا ہے غلط ہے. بھائی نہیں، وہ غلط کو بھی دیکھتے ہیں کہ کتنا غلط ہے، اور صحیح ہے نہیں وہ اس کو بھی دیکھتے ہیں کہ کتنا صحیح ہے، سچ کتنا ہے، جھوٹ کتنا ہے. یہ چیزیں، اور خاص کر کے یہ چیزیں اب پاکستان میں بہت زیادہ ہیں. تو دوستو یہ بات تو ہو گئی. میں جناب مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کی جو وفات ہے اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا. کل بھی میں نے کہا تھا، بس دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور لائقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. کیونکہ والدین بیٹوں کے ہاتھوں میں اگر وفات پا جائیں تو بیٹوں کی بھی خوش قسمتی ہوتی ہے، والدین کی بھی. لیکن جب بیٹا باپ کے ہاتھوں میں اس طرح کی موت ہو جائے، وفات پا جائے، تو بہت دکھ ہوتا ہے، بہت کرب ہوتا ہے. ہم ان کا دکھ بانٹ تو نہیں سکتے، لیکن یہ ہے کہ اپنے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور مرنے والے کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. میں اس پر کوئی اور بات نہیں کروں گا کیونکہ کچھ باتیں آئی ہیں ان کی خاندان کی طرف سے بھی، لیکن ان پر تبصرہ کرنا مجھے اچھا نہیں لگا. اس کے علاوہ جو بات ہو رہی ہے فلسطین کے بارے میں، تو پاکستان کا کردار تو زیرو ہے
اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ساری دنیا دیکھ چکی ہے. اور اس میں خاص کر کے مولانا فضل الرحمان کے پہلے بیانات نے تو آگ لگا دی تھی. تو اب وہ ایک سیاست کر رہا ہے فلسطین کے بارے میں، تو ٹھیک ہے چلو کر تو رہا ہے، لیکن دوسروں کو بھی کرنی دینی چاہیے، اور خاص کر کے تحریک انصاف کو، کیونکہ عمران خان کا جو سٹینڈ ہے وہ لوگوں کے دلوں میں ہے. اور یہ جو چیز ان کے آگے رکاوٹ بنی ہوئی ہے نا، یہ لوگوں کے اندر غبار بار رہی ہے. لوگ فلسطین کے حق میں نکلنا چاہتے ہیں، بولنا چاہتے ہیں، دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں، لیکن ہماری حکومت روکتی ہے. ابھی جماعت اسلامی کا اجتماع ہوا، اس میں آدھے سے زیادہ لوگ تحریک انصاف کے تھے، یا نون لیگ کے تھے، یا دوسرے جو بھی تھے، لیکن ایک کامیاب تھا اسلام آباد والا. فضل الرحمان کے تو اپنے شاگرد وغیرہ پہنچے ہوئے تھے، یا جو بھی ہے، چلو دوسرے لوگ بھی آئے ہوں گے، لیکن ایک ہی جماعت ہے تحریک انصاف جو دنیا کو ایک میسج دے سکتی ہے. اس کو اجازت دی جائے خاص کر کے فلسطین کے بارے میں کہ وہ نکل کر اپنا آپ دکھائے. یہ پاکستان کی بھی عزت کا مسئلہ ہے مسلمان ملکوں میں اور مسلمان لوگوں میں، کیونکہ پاکستان بہت بڑا ملک ہے اور پاکستان ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک ہے. پاکستان دنیا کی چھٹی بڑی فوج والا ملک ہے. پاکستان کی آبادی 25 کروڑ ہے، لیکن جب آواز نہیں جاتی نا تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم تو مر چکے ہیں، پاکستانی تو مر چکے ہیں. پاکستانیوں میں تو غیرت رہی نہیں، لیکن ان کو کیا پتا، عوام میں تو اتنی غیرت ہے کہ عوام کو اگر اجازت مل جائے تو وہ پیدل نکل کھڑے فلسطین کے لیے اور کشمیر کے لیے. لیکن جہاں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہو، لیکن ہماری حکومت میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ جو اپنے آپ کو بچانے کے لیے یا اپنے جو ان کے بڑے والدین ہیں ان کو دکھانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو دوستو زیادہ تفصیل سے بعد میں کروں گا. اللہ پاک آپ سب کو اپنی زمان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.